दरस कुरान का 251 सबक लफ्ज़ी तर्जमा और मुख्तसरन तशरीह के साथ जारी है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रब्बि शुरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदना इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। आमीन या रब्बुल आलमीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आइए लेसन स्टार्ट करने से पहले छोटा सा दर्स समाअत फरमाइए। सूरह अल तौबा आयत नंबर 18, 19 और 20, 21 में फरमाया, इन्नमा यअमुरु मसाजिदुल्लाहि मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिरि व अक़ामस्सलाता व आतज़ ज़कात वलम यख़शा इल्लल्लाह। सवाए इसके नहीं कि इबादत करते हैं मस्जिदों अल्लाह कियों को वो लोग जो ईमान लाते हैं साथ अल्लाह के और दिन आखिरत के, और कायम रखते हैं नमाज को और देते हैं ज़कात को, और नहीं डरते मगर अल्लाह से। अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह ताला की मस्जिदें जो है आबाद करते हैं, उधर रौनक लगाते हैं, उधर मेरी इबादतें करते हैं, वो ये लोग वो ही हैं जो पुख्ता मुझ पे ईमान रखते हैं, यकीन रखते हैं, इत्काद रखते हैं, किसी और दर के पे नहीं जाते, सिर्फ मुझ पर ही ईमान लाते हैं। ईमान वाले लोग वो नहीं हैं जो दूसरे दरों पे जाके अल्लाह के जो सफ़ात हैं उन्हें जाके रोलते हैं। ईमान वाले लोगों से मराद कुरान पाक में वो लोग हैं जो सिर्फ अपने रब पे ईमान लाते हैं, अपने रब पे तकवा करते हैं, अपने रब पे जो है हर किस्म का भरोसा करते हैं, ईमान लाते हैं। ईमान वाले वो लोग नहीं हैं जो कि जाके अल्लाह ताला की जो सफ़ात हैं, अल्लाह ताला की ही जो अल्लाह से ही मंसूब हैं, ईमान जो है वो जाके जगह जगह रोलते हैं। उसी के जो हाजत रवा जो है, मुश्किल कशा जो है, ये सारी अल्लाह की सफ़ात हैं। दाता गंज बख्श और जो क्या उसका नाम है गौसे आज़म, ये सब अल्लाह की सफ़ात है। इनमें अगर कोई डाका डालता है, कहीं जाके रोलता है इस पे, तो वो जो है उसे ईमान में शुमार नहीं किया जाता। ईमान वाले वो लोग हैं जो सिर्फ अल्लाह पे इत्काद रखते हैं और दिन आखिरत पे और अल्लाह की नमाज कायम करते हैं। ईमान पुख्ता अल्लाह पे रख के, यकीन रख के, ईमान अल्लाह ताला ने इसीलिए जगह जगह कहा है कि सिर्फ अल्लाह पे ईमान रखना है, तकवा रखना है, और अदा करते हैं ज़कात, और अल्लाह के सिवा किसी से नहीं डरते। फ़ासा उलाइका अन यकूनु मिनल मुख्तदीन। फरमाया यही लोग हैं करीब तर अल्लाह ताला के, करीब तर ईमान वाले, डरने वाले, आखिरत पर यकीन रखने वाले, क़यामत के और नमाज कायम करने वाले और ज़कात अदा करने वाले। यही लोग अल्लाह के करीब हैं और यही लोग हैं राह पाने वाले सच्चे। आजा अल तुम सिकायतल हाजी व इमारतल मस्जिदिल हरामी। क्या किया है तुमने पानी पिलाना हाजियों का, खिदमत करना मस्जिद हराम का। कमन आमन बिल्लाहि, मनी दुशस की के ईमान लाता है, वल यौमिल आखिरी, दोबारा अल्लाह ने फिर ईमान वाले लोगों को इधर पहले ही तारीफ़ें उनकी बयान करने से, अमल बयान करने से पहले साथ ही शर्त रख दी, साथ ही पैमाना अपने ईमान का रख दिया कि मुझ पर ईमान लाना है, मेरे सिवा कहीं जो है कदम उठा के नहीं जाना हाजत रवाई के लिए, मुश्किल कशाई के लिए। ईमान दोबारा अल्लाह ने ऊपर ईमान वाले लोग कहकर फिर नीचे ईमान वाले, फिर लोग अल्लाह ताला ने कहा कि जो ईमान लाता है और दिन आखिरत पर भी यकीन रखता है और जहाद करता है बीच राह अल्लाह ताला के, ला यस्तवूना इंदल्लाह, नहीं बराबर होते नज़दीक अल्लाह ताला के, वल्लाहु ला यहदिल कौम ज़ालिमीन, और अल्लाह ताला तो हदायत करता ही कौम जालिमों को
को जो अल्लाह ताला के ईमान में शिरक किसी को बराबरी करते हैं। अल्लज़ीना आमनू व हाजरू व जाहदू फी सबीलिल्लाहि बिअमवालिहिम व अनफुसिहिम आज़मु दरजातिन इंदल्लाहि व उलाइका हुमुल फाइज़ून। अल्लाह ताला ने फरमाया जो लोग, फिर तीसरी दफ़ा, जो लोग ईमान लाए और हिजरत की, ईमान का देखो अल्लाह ताला ने बार बार पैमाना रखा है कि अल्लाह के सिवा किसी मेरे ईमान में किसी को साजी नहीं बनाना, किसी को शरीक नहीं बनाना, कहीं नहीं जाना ईमान हाजत रवाई के लिए, मुश्किल कशाई के लिए मेरी जाके ये सफ़ात नहीं जाके रोलनी। बार बार अल्लाह ने ईमान कहा है ईमान वालों को जो सिर्फ अल्लाह अपने रब पे ईमान लाते हैं और तकवा रखते हैं, मुश्किल कुशाई के लिए, हाजत रवाई के लिए, फरजाद अपनी के लिए, अपनी जो है उससे ख़जाने मांगने के लिए, दौलत मांगने के लिए। तो ये अल्लाह ताला ने बार बार इनको ईमान वाले लोग कहा है। अब तीसरी आयत में भी स्टार्टिंग में पहले ही ईमान की शर्त रख दी कि मेरे पर ईमान वाले लोग, सिर्फ मेरे पे इत्काद, सिर्फ एक वाहिद अल्लाह पे इत्काद रखने वाले। तो आगे कहा कि हिजरत की और जहाद किया बीच राह अल्लाह के साथ, मालो अपने को जानो अपने के बहुत बड़े हैं दर्जे में नज़दीक अल्लाह के। और अल्लाह ताला ने फरमाया यही ईमान वाले लोग जो हैं कामयाबी और मराद पाने वाले हैं, जिन्होंने आगे इनके अमल बयान किए हिजरत के और जहाद के, पहले ईमान की शर्त रखी। तो अल्लाह ताला ने कहा यही लोग हैं मराद पाने वाले। युबश्शिरुहुम रब्बुहुम बिरहमतिन मिन्हु व रिज़वानिन व जन्नातिन लहुम फ़ीहा नईमुन मकीम, के खुश बशारत देता है, खुशखबरी देता है इनको रब उनका सा रहमत अपनी के और रज़ामंदी के, जन्नतों के वासन के बीच उसके नेमतें हैं कायम रहने वाली, हमेशा पायदार। तो ये है कि शान नज़ूल उनका ये है। ये जो मक्का के काफिर लोग थे, जो मुशरिक थे, उन्होंने कुछ नेक काम किए, जैसे मस्जिद हराम और हाजियों की हिदमत वगैरह, तो उनकी शिरक की वजह से वो सब अकारत अल्लाह ताला ने फरमा दिया चले गए। यानी इन्हीं लोगों को इनकी तौलीद का हक पहुंचा है और वो ही इनके हादिम और आबादकार हो सकते हैं, जो कि अल्लाह की मस्जिद के आबादकार तो अहल अल्लाह ही हो सकते हैं, जो अल्लाह पर ईमान रखते हैं, इत्काद रखते हैं, उसके साथ बराबरी नहीं करते, शरीक नहीं लाते, किसी को साजी बराबरी खड़ा नहीं करते। तो मस्जिद तमीर करने, इन्हें इबादत रखने, इनमें इबादत के लिए बैठने में बहुत फजीलत आई है। मसलन एक हदीस में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब तुम किसी को बार बार मस्जिद की तरफ आते जाते देखो तो उसके मोमिन होने की शहादत हो। जो शख्स अल्लाह ताला की शुनूदी हासिल करने के लिए मस्जिद बनाएगा और अल्लाह सुब्हानल्लाह ताला उसके लिए जन्नत में एक घर बनाएगा। यानी ये काम गो फजीलत के हैं, मगर ईमान बिल्ला और जहाद के मुकाबले में कोई हैसियत नहीं रखते। हाजियों की हिदमत करना, मुशरकों का और जो है पानी पिलाना, और फिर ईमान के बगैर ये मकबूल भी नहीं ये काम। अल्लाह ताला ने फरमाया मुशरकीन मक्का को इस बार बड़ा फ़ख्र था कि हम काबा के मतवली हैं, हाजियों की हिदमत करते हैं, लिहाजा मुसलमान जहाद और हिजरत की वजह से हमसे अफजल नहीं हो सकते। चनाचे जंग बदर के बाद हज़रत अब्बास कै रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कैद होकर आए तो उनकी हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से इस किस्म की बहस हुई। हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहने लगे अगर तुम ईमान जहाद और हिजरत में हमसे सबका रखते हो तो हम इसके मुकाबले में मस्जिद हराम की हिदमत करते हैं, हाजियों को पानी पिलाते रहे हैं, बस तुम हमसे किसी सूरत अफजल नहीं हो सकते। तो इस पर जो है अल्लाह ताला ने ये कुरान पाक उतारी, इसका शान नज़ूल है कि तुम इनसे ईमान वालों से और जो अल्लाह ताला की हिजरत और जिन्होंने जहाद की है, नमाज कायम की, ज़कात और अल्लाह ताला से डरते हैं और ईमान सिर्फ बिल्ला अल्लाह ताला पर अपना ईमान और तकवा रखते हैं, कहीं और नहीं जाते हाजरवाई के लिए, मुश्किल कशाई के लिए। तो ऐसे इन मतलब बता कर ईमान वालों के
تو کہا کہ یہ جو ہے کہتے ہیں کہ ہم بھی ان کے برابر ہی ہیں، افضل ہیں، حاجیوں کی خدمت کرتے ہیں، مسجد حرام کی خدمت کرتے ہیں، پانی پلاتے ہیں حاجیوں کی، تو حج عمرہ کرنے والوں کو۔ تو یہ جو ہے اللہ تعالیٰ نے فرما دیا لا یستوون عند اللہ، یہ برابر نہیں ہو سکتے ان لوگوں کے، یہ جو ایمان والے ہیں اور جہاد کرنے والے ہیں اور ہجرت کرنے والے ہیں، یہ جو ہے ان مشرکوں کی حاجیوں کی خدمت کرنے، پانی پلانے اور اس کی مسجد کی جو ہے خدمت کرنے کے یہ برابر نہیں ہو جا سکتے، اور نہ ان سے فضیلت بڑھ سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا یہی ایمان والے لوگ، اللہ پر تقوی اعتقاد رکھنے والے، ہجرت کرنے والے، جہاد کرنے والے، نماز زکوٰۃ ادا کرنے والے، اللہ سے ڈرنے والے لوگ ہی مراد پانے والے ہیں، اور یہ افضل ہے، اللہ تعالیٰ نے فرما دیا۔ کہا کہ یہ دین کی حفاظت اور اعلیٰ کلمت اللہ کا وہ ذریعہ ہے جہاد، اس لیے اس کا درجہ ایمان کے بعد سب سے زیادہ ہے۔ ایمان کے بعد کس کا درجہ ہے؟ جہاد کا، اللہ تعالیٰ نے فرما دیا، کیونکہ یہ دین کی حفاظت ہوتی ہے جہاد سے، اور کلمہ اللہ جو ہے اس کو بلند کرنے کے لیے اعلیٰ کلمت اللہ کا واحد ذریعہ ہے جہاد، اس لیے اس کا درجہ ایمان کے بعد سب سے زیادہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت میں اپنے گھر رشتہ داروں کو چھوڑا، یہ ہجرت ہے، اس کی فضیلت ہے۔ اس سال سے مہاجرین کی بڑی فضیلت ثابت ہوتی ہے، جن میں حضرت ابو بکر، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبادہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ، طلحہ زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور بہت سے دوسرے صحابہ شامل ہیں۔ کہا کہ قرآن خود ان کے آخرت میں فائزہ و سرخرو ہونے کی شہادت دے رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ یہی لوگ جو ہے رحمت اور جنت کی جو ہے اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہوا، ان کے عملوں کی وجہ سے، ایمان والے جہاد اور ہجرت کی وجہ سے، تو ان پر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور جنت کی خوشخبریاں ہیں، اور یہ مراد پانے والے ہیں ایمان والے لوگ، ان کے درجے بلند ہیں، یہ برابر نہیں ہو سکتے مشرکوں کی مسجد حرام کی خدمت کرنے کی وجہ سے۔ اللہ تعالیٰ نے اس بات کا ان 3004 میں رد کر دیا، کہا کہ درجہ انہی کے ہے جو ایمان والے لوگ ہیں، ہجرت کرنے والے ہیں۔ تینوں آیتوں میں ایمان والے لوگوں کا ساتھ ہی درجہ رکھا۔ فرسٹ جو ہے اسلام دین کی جو ہے بیسک بنیاد، جیسے ہمارے جسم میں دل کی ہے اس طرح ایمان کی ہے، تو ایمان جو ہے کے بعد جو ہے ہجرت اس کا درجہ ہے، جہاد کا درجہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے ایمان کو جو ہے ایمان والے لوگوں کو افضل رکھا کہ یہ برابر نہیں ہو سکتے ان کے ساتھ ایسے ایمان والے عملوں والے اچھے لوگ جو ہیں۔ تو آئیے اب سبق طرف بڑھتے ہیں۔ وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ، اور لڑو ان سے یہاں تک کہ نہ رہے فتنہ، کفر، شرک، وَيَكُونُ دین، اور ہو جاوے دین، کلہ تمام، سارے کا سارا دین جو ہے پھیل جائے، للہ واسع اللہ تعالیٰ کے، فَنِنْتَہُ، پس اگر باز رہیں، فَإِنَّ اللَّهَ، پس بے شک اللہ تعالیٰ، بِمَا يَعْمَلُونَ، ساتھ اس چیز کے جو کرتے ہیں یہ عمل، بصیر، دیکھنے والا ہے۔ وَإِن تُوَلُّوا، اور اگر پھر جائے، فَاعْلَمُوا، پس جان لو، اَنَّ اللَّهَ، بے شک اللہ تعالیٰ، مولاکم، مولا ہے تمہارا، دوست ہے تمہارا، وَنِعْمَ النَّصِيرُ، اور اچھا ہے مددگار، مدد دینے والا۔ الحمدللہ 9واں پارہ مکمل ہوا۔ وَاعْلَمُوا، اور جان لو، انما غنیتم، یہ کہ جو کچھ لوٹ لو تم، یعنی جو غنیمتوں سے تم حاصل کر لو، من شیئن، کچھ، فَأَنَّ لِلَّهِ، پس بے شک واسع اللہ تعالیٰ کے، خمسہا،
पांचवा हिस्सा इसका वालिल रसूल और वासे रसूल के, वाली जिल कुर्बा और वासे कराबतों वाली रसूल के, वल यतामा और यतीमों के, वल मसाकीनी और फ़कीरों के, वब्न सबीली और मुसाफिरों के। इन कुंतुम अगर हो तुम ईमान लाए, आमन तुम ईमान लाए बिल्लाहि साथ अल्लाह के, वमा अंजलना और जो कुछ के उतारा हमने अला अब्दीना ऊपर बदले अपने के, यौमल फुरकानी दिन फैसले के, यौमल तकल जमआनी जिस दिन के मिली दो जमातें, वल्लाहु अला कुल्ली शैइन कदीर और अल्लाह ताला ऊपर हर चीज़ के कादिर है। इज़ अंतुम बिल उद्वतिद दुनिया और जिस वक्त थे तुम किनारे बदले पर, वहुम बिल उद्वतिल कुस्वा और वो थे बिल उद्वतिल कुस्वा और वो थे किनारे परले पर, व रकबू असफला मिनकुम और सवार नीचे थे तुमसे, वलो तुम और अगर वादा मुकर्रर करते तुम, लख्तलफ तुम अलबत्ता खिलाफ करते तुम, फिल्मी आदि बीच वादे के, लाकिल्ली यक़ज़िल्लाहु और लेकिन ताकि तमाम करे अल्लाह अमरन इस काम को, काना था मफ़ऊला करना, लियख़लिका ताकि हलाक हो जावे, मन हलाका वो शख्स, अन बैयिनत इनके हलाक हुआ है दलील से, वजह जाओ जीता रहे, मन हया जो शख्स के, अन बैयिना जीता है दलील से, व इन्नल्लाह ला समीउल अलीम और बेशक अल्लाह ताला तो सुनने वाला जानने वाला है सिर्फ। वयुरीकाहुमुल्लाहु और जिस वक्त दिखलाता था उन काफिरों को अल्लाह फीम नामी का बीच ख्वाब तेरे के, कलीलन थोड़े, वाकाहुम और अगर दिखलाता तुझको वो कसीर अल्लाह फशिल तुम बहुत अलबत्ता सुस्ती करते तुम, वल्लाता नाज़ा तुम फिल अमरी अलबत्ता झगड़ते तुम बिच काम के, वलाकिन्नल्लाह सल्लमा और लेकिन अल्लाह ने सलामत रखा, इन्नहु अलीमुल बेज़ातिल सदूर बेशक वो जानने वाला है, सिर्फ अल्लाह ही तो सीने वाली बात को जानने वाला। फरमाया मुसलमानों काफिरों से उस वक्त तक लड़ो जब तक शिरक दुनिया से मिट ना जाए और दीन इस्लाम गालिब ना हो जाए, सर बुलंद हो जाए जो है अल्लाह का नाम, दीन का नाम, इस्लाम का। अगर ये काफिर मुसलमानों को सताने से बाज आ जाए तो अल्लाह इनके कामों को देखेगा, और अगर कुफर से बाज आ जाए और अगर दोबारा फिर जाए ना माने तो मुसलमानों तुम समझ रखो कि अल्लाह ही तुम्हारा अच्छा मौला है, अच्छा दोस्त है, और जो है उससे बेहतरीन मौला कोई भी नहीं, दूसरा सानी नहीं, और अच्छा है वो ही जो है मददगार है तुम्हारा। हदीस में है कि मुझे हुक्म मिला है कि मैं उस वक्त तक लड़ूं, जंग करता रहूं जब तक ला इलाहा इल्लल्लाह के कायल ना हो जाए तो मुझसे अपने खून और माल बचा लेंगे। और अगर मुसलमानों को सताने से बाज ना हमें जो है शिरक करने से बाज ना आए तो जिसका हमायती और मौला अल्लाह हो उसको दुनिया की कोई ताकत मगलूब नहीं कर सकती। ऊपर की आयत में वकातिलूहु का हुक्म मिला जिसके साथ माले गनीमत लाजमी उम्र है। इसके 5 हिस्से होंगे, 4 जंग में शिरकत करने वालों के और 5वां हिस्सा अल्लाह और उसके रसूल का। अल्लाह से निचोड़ अल्लाह ताला सुबहान अल्लाह ताला के काम हिकमतों से भरपूर होते हैं। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन और रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालिन। आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। रब्बना आतिना फ़िद्दुनिया हसनतन व फ़िल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। रब्बना आतिना फ़िद्दुनिया हसनतन व फ़िल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। रब्बना आतिना फ़िद्दुनिया हसनतन व फ़िल आखिरति
حسنۃ وقنا عذاب النار. اے اللہ ہماری دنیا راحت سواد دے. اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب کہتا ہے سکون اطمینان والی بنا دے, خوشی و راحتوں والی بنا دے اللہ, خوشی و راحتوں والی بنا دے اللہ. یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث, یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث, یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. عذاب الباس رب الناس وشفی انت شفی لا شفا شفان لا یغادر سقما. اللہ ہمیں سے تو سے تندرستیوں سے اللہ مالا مال فرما. اللہ ہمیں سے تو تندرستیوں سے مالا مال فرما. اللہ ہمارے مریضوں کو سے تو تندرستیوں سے مالا مال فرما. اللہ سے تو سلامتیاں دے دے, ہر برکت والیاں زندگیاں دے, ہر عافیت والیاں زندگیاں دے, ہر عافیت والیاں زندگیاں دے, ہر عافیت والیاں زندگیاں دے. اللہ سے تو سلامتی والیاں, اللہ ہر برکت والیاں, اللہ شفا کاملہ عاجلہ دے دے, شفا کاملہ عاجلہ دے دے اللہ, شفا کاملہ عاجلہ دے دے اللہ. تو اپنے بڑے فضل سے نوازے اللہ, اپنے بڑے فضل خاص کرم سے نوازے, اپنے خاص کرم سے نوازے اللہ. اپنی رحمت کے سائے سے کے نیچے رکھ اللہ, ہمیں اپنی رحمت کے سائے کے نیچے رکھنا اللہ, اپنی رحمت کا سایہ رکھنا اللہ. پریشان لوگوں کی پریشانیاں دور فرما, بے روزگاروں کو روزگار عطا کر, کاروبار جن کے نہیں ان کو کاروبار دے, جن کو دیے ہیں برکتیں عطا فرما اللہ. رحمتیں بچیاں دی ہیں رحمت ہی بنائی رکھنا اللہ, ان کے نیک سبب بننا کے گھر لیا اللہ. جو خوبصورت رشتہ جوار میں منسلک ہوئے ہیں انہیں نعمت اولاد سے سرفراز فرما اللہ, انہیں نعمت اولاد سے سرفراز فرما اللہ. پردیسیوں کو اپنے حفاظتوں میں رکھنا اللہ, سے انہیں اولاد میں سے تو سلامتیاں دینا, ہر برکت والیاں زندگیاں دینا, ہر عافیت والیاں زندگیاں دینا اللہ. رزق میں برکت ڈالنا, صحتوں میں برکت ڈالنا, کمائیوں میں برکت ڈالنا اللہ. تو قدم قدم پہ ثانیہ کرنا, تو پردیس میں اللہ ولی و نصیب بن جانا, تو ولی و نصیب بن جانا. ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ. اللہم انا نجعلک فی نحورهم ونعوذ بک من شرورهم. اللہم انا نجعلک فی نحورهم ونعوذ بک من شرورهم. اللہم انا نجعلک فی نحورهم ونعوذ بک من شرورهم. ربی رحمہما کما ربیانی صغیرا, ربی رحمہما کما ربیانی صغیرا. اللہ اللہ انہیں ایسے ہی رحم فرما جیسے انہوں نے چھوٹا تھا پالے اللہ. ہمارے نفع دل میں صفا فرما اللہ, نفع دل میں اضافہ فرما, نفع دل میں اضافہ فرما. والدہ نے پڑھایا لکھایا اللہ, ان پر رحم فرما اور ہمارے نفع دل میں اضافہ فرما. دارج پہ پہنچا, مارج پہ پہنچا اللہ. تو فصاحت و بلاغت پیدا کر دے اللہ. تو اس معاملے میں ہمارا مددگار بن جا, مددگار بن جا اللہ. تو قدم قدم پہ آسانیاں اس کام کے لیے کر دے اللہ, قدم قدم پہ تو اللہ مددگار بن جا اللہ, ولی و نصیب بن جا. پاکستان کی تو حفاظت فرما, اس کی بچیاں اللہ کافروں کی محبت میں گمراہی میں پڑ گئے اللہ. ان کے کافروں کی اللہ جو ہے ساری ان کی اپنا لی اللہ, اپنی محبت الہی چھوڑ دیا, اپنی محبت نبی چھوڑ دی اللہ, سروں سے پھینک دیا اللہ اپنا محبت الہی اللہ. بڑی بڑی چادروں کا حکم الہی ہوا ہے اللہ, وہ انہوں نے اتار کے پھینک دیا. انہیں کاملہ عاجلہ ہدایت ہے, یہ غضب الہی کا شکار ہونے جا رہی ہیں اللہ. انہیں کاملہ عاجلہ ہدایت ہے, سب کو ایسے سے بچا, بری نگاہ سے بچا اللہ, شیطانوں کی عبادت سے بچا اللہ. تو ہماری زندگی کا مالک بن جا اللہ. کسی کا امتحان نہ کرنا, اپنا امتحان رکھنا اللہ. کسی کا امتحان نہ کرنا, اپنا امتحان رکھنا اللہ. کینے بزو والوں سے بچا کے رکھنا, بد نظروں سے بچانا, بد نظروں سے بچانا. اپنی نظر کرم, اپنی نظر رحمت میں رکھنا. ربنا لا تؤاخذنا نسینا واخطانا, ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته على الذین من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرین. اللهم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير بيدك الخير بيدك الخير انك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار تولج النهار في الليل تخرج الحي من الميت تخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب
اللہ خیر الرازقین، اللہ اچھے اچھے کھانوں سے جولیاں سے بھر دے، اللہ اچھے اچھے پہناووں سے جولیاں کثرت سے بھر دے، اچھے اچھے پھلوں سے کثرت سے جولیاں بھر دے، پھلوں سے کثرت سے جولیاں بھر دے، ہمارے بچوں کو دین کا عالم بنا، فاضل بنا، اللہ جو بچے تعلیمی اداروں میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں انہیں اللہ کامیابیاں کامرانیاں دے، قدم قدم پہ آسانیاں کر، تو ولی و نصیب بن جا اللہ، کامیاب کر کے اللہ عہدے پہ فائز کر کے دار سے فارغ کرنا، اللہ عہدے پہ فائز کر کے دار سے فارغ کرنا۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، آمین یا رب العالمین۔